बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वलीमे वाले दिन दुल्हन ने अपने दुल्हा को कत्ल करवा दिया। वो दुल्हा जो सऊदी अरब से शादी की गर्ज से आया था, अरेंज मैरिज थी, लेकिन दुल्हन ने अपना दुल्हा एक रात गुजारने के बाद कत्ल करवाया। इसकी तफसीलात सामने आई है। इंतहाई अफसोसनाक और इंतहाई सफाक किस्म का वाकया ये डस्का के नवाही गांव दीदोवाली में पेश आया। अब इसकी तफसीलात क्या हैं, ये सारी चीजें मैं आपके सामने रखूंगा। डस्का का एक गांव है दीदोवाली, वहां पे एक खानदान है, नासिर नामी एक बंदा है, उनकी वाइफ है, उनके 2-3 बेटे हैं, 7 बेटियां भी हैं। उनका एक बेटा जिसका नाम जवेद उर्फ अदनान था, ये सऊदी अरब में मुकीम था और इनके पास पैसे पूसे भी काफी कुछ थे, यानी खाते पीते घर से ये ताल्लुक रखते थे। जवेद उर्फ अदनान पाकिस्तान में वापस आता है शादी की गर्ज से, और घर वाले उनका रिश्ता तैयार करते हैं, रिश्ता उनका ढूंढते हैं। तो वो रिश्ते करवाने वाली एक मई के थ्रू या रिश्ते करवाने वाले इदारे के थ्रू एक दूसरा गांव है मंड वाली है या फिर मुंड वाली है, उस मौजे के अंदर वो जाते हैं। वहां पे एक घर के अंदर उनको कहा जाता है कि यहाँ पे रिश्ता आपको मिलेगा। बातचीत होती है, ये घर वाले यानी नासिर की फैमिली उनके यहाँ 2-3 मरतबा जाती है। वो जिनकी दुल्हन थी, जिनकी बेटी थी, वो नासिर के घर आते हैं, दूल्हा देखते हैं, ये घर वाले दुल्हन देखते हैं, 2-3 मरतबा वो आते हैं, 2-3 मरतबा ये जाते हैं। अरेंज मैरिज यानी उनके माँ बाप की मर्जी से, साथ इनके भी माँ बाप की मर्जी से एक रिश्ता तय होता है। और उसके बाद फिर 27 रमजान को गलिबन कहा जा रहा है कि इनका निकाह होता है, यानी अदनान उर्फ जवेद का उस लड़की के साथ निकाह हो जाता है। निकाह होने के बाद तकरीबन को 1-1.5 माह बाद अब इनकी 2-3 दिन पहले रुखसती हुई उस लड़की की। जब रुखसती हुई तो एक दिन एक रात उसने अपने दुल्हा के साथ गुजारी, और उसके बाद जब सुबह वलीमा था, वलीमा इन खाने खूने के बाद अपने ससुराल चले गए, यानी वो दुल्हन भी अपने माँ बाप के घर चली गई, जो दूल्हा था वो उनके साथ ससुराल चला गया वलीमा खाने के बाद। वहां जब पहुंचे तो वहां एक लड़का, अब जो तफसीलात सामने आ रही है, जिसका नाम मोहम्मद बूटा था। अब इसके पीछे हकायक कुछ यूं बताए जा रहे हैं कि बेसिकली इस लड़के मोहम्मद बूटा का उस लड़की के साथ एक ताल्लुक था, प्यार मोहब्बत के रिश्ते में ये दोनों बंधे हुए थे, और इन दोनों ने आपस में ये तय कर रखा था कि हमने आपस में शादी करनी है। उनकी फूफी का बेटा है मोहम्मद बूटा, जिनका एक प्यार मोहब्बत वाला रिश्ता इस लड़की के साथ तय था, लेकिन ये लड़की किसी और से शादी नहीं करना चाहती थी, यही होगा। लेकिन साथ ये है कि उनके घर वालों ने जब इनके साथ बातचीत चल रही थी, कुछ नहीं बताया कि हमारी लड़की शादी नहीं करना चाहती, या जो कुछ भी है, जो अब तफसीलात सामने आ रही हैं। तो जब एक रात गुजारने के बाद दुल्हन अपने माँ बाप के घर गई तो मोहम्मद बूटा FIR के मुताबिक वो भी वहां पे मौजूद था, क्योंकि वो उस लड़की का कजन था, उनकी फूफो का बेटा था, तो उस घर में बाकी लोग भी मौजूद थे, तो वो लड़का भी वहां पे मौजूद था। तो बूटे ने अचानक पिस्टल निकाला और पिस्टल निकाल कर फायर करना शुरू कर दिए दुल्हा के ऊपर, और जहां वो बाकी लोग वहां पे मौजूद थे, अफरा तफरी मच गई। उन्होंने दूल्हा को उठाया, साथ एक करीबी अस्पताल थी वहां पे लेकर गए, तो उस करीबी अस्पताल से फिर उनको रेफर किया गया गुजरांवाला में। तो रास्ते में अब भी वो जा रहे थे तो वो दूल्हा वहां पे वफात पा गया, अल्लाह ताला को प्यारा हो गया। अब अंदाजा करें कि वलीमे वाले दिन, यानी जिस घर के अंदर खुशियां थी, अभी जो बताया जा रहा है कि लाइटें वहां पे मौजूद थी, सब कुछ वहां पे मौजूद था, जो क्योंकि वलीमा उसी दिन था, तो जिस अभी मेहमान उनके आए हुए थे, अभी कुछ खाना खा रहे थे, कुछ खाना खा चुके थे, तो वलीमे वाले दिन जिस घर के अंदर खुशी का समा था, उसी घर के अंदर एक बहुत बड़ी गम की खबर जब आई, और उसके बाद फिर कोहराम मच गया। अब आप अंदाजा करें उस वालदा के ऊपर क्या बीती होगी जिसने इसे सब कुछ सजाया होगा। अपने एक बेटे की शादी का अपनी वालदा को बहुत बड़ा इंतजार होता है, और उस इंतजार में कह लीजिए कि वो अब मीडिया के ऊपर मैंने देखा, मेरे दोस्त वहां पे गए हुए थे, जो शेरवानी वो वालदा दिखा रही है, वो दुल्हन के कपड़े दिखा रही है, वो यानी जो एक लवाजमात होते हैं शादी के वो सारे पूरे उन्होंने किए, और उसके बाद फिर उस डैन ने ये उनके साथ किया है। तो अब की तफसीलात के मुताबिक वो बूटा उस लड़की को साथ लेकर फरार हो गया, और साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि उस दूल्हा के जेब के अंदर जो पैसे थे सलामी के, वो भी उन्होंने निकाल लिए, अंगूठी भी निकाल ली और मोबाइल भी निकाल लिया, जो कुछ भी दूल्हा के पास था
وہ لڑکی نکال کر اس نے اپنے عاشق کو دے دیا جس کا نام محمد بوٹا ہے۔ تو بوٹا اور وہ لڑکی ابھی سے فرار ہیں۔ اب تک کی اطلاعات کے مطابق جہاں تک میرے تک پہنچی ہے، ابھی تک وہ گرفتار نہیں ہوئے، گرفتار بھی ہو جائیں گے اور پھانسی یا پھر عمر قید کی سزا بھی ہوگی۔ یہ ٹھیک ہے، اپنی جگہ پہ موجود ہیں، لیکن یہاں میرا سوال صرف یہ ہے اس خاتون سے بھی اور ان کے خاتون کے جو گھر والے ہیں، یعنی جو ان کے والدین ہیں، ان سے بھی ہے۔ یقیناً ان کے والدین کو اس چیز کا علم ہوگا کہ وہ لڑکی ہماری فلاں بندے سے عشق کرنا چاہتی ہے، وہ اس گھر میں شادی نہیں کرنا چاہتی۔ غالباً یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی لڑکا سعودی عرب میں مقیم تھا، پیسے پوسے ان کے پاس کافی کچھ تھے، کیونکہ ان کی جو شادی کی تقریبات تھی ان سے نظر آ رہا تھا کہ ان کے پاس بہت کچھ تھا۔ تو انہوں نے یہ لالچ میں آ کر یہاں رشتہ تو کر دیا، زبردستی اس کی رخصتی تو کر دی، لیکن ان کو علم ہوگا، اگر ان کو علم تھا تو کم از کم ایک ماں کا ایک لال جو ہے اس سے نہ چھینتے۔ اور ساتھ یہ بھی ہے کہ اگر دلہن، کیونکہ دلہن کوئی تھتی تو نہیں تھی نا، اس کو بھی سزا جس طرح بوٹا کو ملے گی سزا، کیونکہ 302 کا قتل بوٹا کے اوپر آئے گا، سزا اس کو ملے گی۔ تو یہاں اس حوالے سے ادھر سی بات 109 میں جو یا باقی مختلف دفعات ہے، کیونکہ میں وکیل تو نہیں ہوں، دفعات اس خاتون کے اوپر بھی لگیں گی، تو سزا اس خاتون کو بھی میں جو سمجھتا ہوں اس بوٹا سے بڑھ کر ہونی چاہیے۔ اگر آپ کو وہ لڑکا پسند نہیں تھا، آپ شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، تو آپ دلہن بن کر کیوں وہاں پہ چلی گئی؟ آپ بتا دیتی، آپ کسی عورت کو بتا دیتی، آپ کسی اور کو بتا دیتی۔ ایون کہ اس کی ماں بیچاری نے یہ کہا ہے کہ اگر ہمیں یہ پتہ چل جاتا، اگر ہمیں یہ بتا دیا جاتا کہ یہ لڑکی آپ کے بیٹے کے ساتھ رشتہ نہیں کرنا چاہتی، آپ کے بیٹے کے ساتھ نہیں بسنا چاہتی، تو ہم کبھی بھی رشتہ نہ کرتے۔ ظاہر سی بات ہے، کوئی بھی اس طرح نہیں کرتا۔ اور اگر فرض کر لیتے ہیں کہ یہ قتل لڑکا نہ بھی ہوتا، تو تب یہ لڑکی وہاں پہ جا کر زندگی گزارتی، لیکن زندگی ان کی اجیرن ہو جاتی، وہ زندگی ایک بوجھ بن جاتی دونوں کے اوپر۔ جو لڑکی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ خوش ہی رہی ہے، وہ وہاں پہ شادی کرنا ہی نہیں چاہتی، وہ کسی اور سائڈ پہ جانا چاہتی ہے، آپ اس کو زبردستی وہاں پہ دھکیلنا چاہتے ہیں، تو یہ کبھی نہیں چل سکتا تھا معاملہ۔ اگر قتل نہ بھی ہوتا تب بھی زندگی ان کی عذاب بن جاتی۔ تو لہٰذا والدین سے بھی گزارش ہے، کم از کم اپنے بچوں سے پوچھ لیا کریں، چاہے آپ کی بیٹی ہو چاہے آپ کا بیٹا ہو، کہ وہ کہاں پہ شادی کرنا چاہتا ہے، کیا کرنا چاہتا ہے، کیا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ بچوں کا بھی فرض بنتا ہے، اگر ان کے دل کے اندر کچھ معاملات ہیں تو کم از کم اپنے والدین کو بتا دیں۔ بہرحال یہ ایک انتہائی افسوسناک قسم کا ایک واقعہ پیش آیا، جس کی FIR اس دلہا کے والد محمد ناصر کی مدعیت میں درج کر دی گئی ہے۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق کوئی یہ دونوں یعنی بوٹا اور وہ لڑکی گرفتار نہیں ہوئے، اور جو ہی جلد ان کو گرفتار کیا جائے گا۔ باقی مزید اس حوالے سے جو مقدمہ آگے بڑھے گا اور جو تفصیلات سامنے آئیں گی آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔ کہ مزید اس حوالے سے جو مقدمہ آگے بڑھے گا اور جو تفصیلات سامنے آئیں گی آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔